अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, 3 टॉप स्टोरीज हैं जिनके ऊपर अभी बात करेंगे। सबसे पहले स्टोरी हमारे पास ये है कि अल्लामा साद हुसैन रिजवी की वापसी अगले साल के पहले महीने में होने जा रही है। इसके अलावा तहरीक लबैक पाकिस्तान के मरकज़ी रुकन शूरा जो हैं उनका राब्ता हुआ है मुफ्ती मुनीब रहमान के साथ, इसके ऊपर बात करेंगे। और तीसरी खबर होगी हमारे पास कि इसराइल ने जो अपने दुश्मनों की लिस्ट जारी कर दी है, उसमें पाकिस्तान कौन से नंबर पर आता है। इन तीनों मौज़ूआत पर बात करेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मर्तबा आए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि ये हक और सच की आवाज़ इसी तरह आप तक पहुँचती रहे। नाजरीन, कमेंट ज़रूर किया करें ताकि आपकी कीमती आरा हम तक पहुँच सके और हम वीडियोस को मज़ीद बेहतर से बेहतर बना सकें। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। नाजरीन, पिछले 2 दिन से काफ़ी अफवाहें गर्दिश कर रही हैं कि अल्लामा साद हुसैन रिजवी या अल्लामा अनस रिजवी दोनों में से किसी एक की मुरीद के साने में शहादत हो चुकी है। लेकिन आज जो खबरें आ रही हैं हमारे पास, तहरीक लबैक पाकिस्तान के ऑफिशियल जो उनके बंदे हैं उनसे जो खबरें आ रही हैं, उनके मुताबिक कि ऐसी कोई भी बात नहीं है। दोनों भाई बिल्कुल ठीक ठाक और खैर खैरियत से हैं और उनकी बहुत जल्द वापसी होने वाली है। ये तहरीक लबैक पाकिस्तान के जो मरकज़ी रुकन शूरा हैं वो भी इसकी तस्दीक कर रहे हैं और जो उनका ऑफिशियल मीडिया है तहरीक लबैक पाकिस्तान का, वो भी इस खबर की तस्दीक कर रहा है कि बहुत जल्दी अल्लामा साद हुसैन रिजवी और उनके भाई अवाम के बीच में होंगे। अब ये कहना कब अज़ वक्त होगा कि वो प्रैक्टिकली अवाम के बीच में होंगे या उनकी तरफ से कोई वीडियो पैगाम बनाकर अपने लोगों तक शेयर किया जाएगा, ये कहना कब अज़ वक्त है। और इस बारे में कोशिशें भी की जा रही हैं कि कोई हुकूमत से डायलॉग भी हो जाए और उस डायलॉग के नतीजे में उनकी वापसी मुमकिन बनाई जा सके। लेकिन अभी कहना कब अज़ वक्त होगा कि इनकी वापसी किस सूरत में होती है। लेकिन उनका जो ऑफिशियल मीडिया है और उनके जो रुकन शूरा हैं वो इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि दोनों भाई बिल्कुल खैरियत से हैं, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये जो खबरें हैं ये गलत फैलाई जा रही हैं। जिस तरह कल मैंने आपको खबर दी थी तारिक मतीन के हवाले से, जो कि एक नामवर सहाफ़ी हैं और यूट्यूबर भी हैं और उनका सहाफ़त में एक बहुत बड़ा नाम है। उन्होंने ही इस बात की तरफ इशारा किया था परसों के दिन कि जी इस तरह की खबरें मुझे एक इनकी जो हाई लेवल क़यादत है उसने बताई थी। लेकिन आज की जो खबरें हैं, तहरीक लबैक का जो ऑफिशियल मीडिया है इस खबर की तरदीद कर रहा है कि ये खबर गलत है। अल्लामा साद हुसैन रिजवी और उनके भाई बिल्कुल खैरियत से हैं और बहुत जल्द अवाम के बीच में होंगे। अब ज़ाहिर है उनके ऊपर केस भी किए हुए हैं, मे भी वो खुद को सरेंडर कर दें हुकूमत के सामने और गिरफ्तारी दे दें। अगर वो गिरफ्तार नहीं हैं तो हत्तुल इम्कान यही कहा जा रहा है कि वो हुकूमत के पास हैं और किसी न किसी इदारे के पास हैं, वो आज़ाद नहीं हैं। और अगर वो आज़ाद होते तो यकीनन अब तक उनका कोई वीडियो पैगाम आ चुका होता। लेकिन अंदर ही अंदर कोई नेगोशिएशन ज़रूर हो रही है, कोई बातचीत ज़रूर हो रही है, जिसके नतीजे में ही अब उनकी वापसी भी होगी। अगर वो आज़ाद है तब भी आज़ाद नहीं है, अगर वो आज़ाद नहीं है तब भी वो आज़ाद नहीं है, क्योंकि वो खुलेआम आवाम के बीच में नहीं आ सकते और ना ही कोई इस तरह का वीडियो पैगाम दे सकते हैं। तो इसके लिए उम्मीद यही की जा रही है कि मे बी जनवरी के पहले हफ्ते में वो वापस आ जाएं और या सरेंडर कर दें। अगर सरेंडर नहीं करेंगे, मिसाल के तौर पर अगर वो इदारों के पास हैं तो वो इदारे उनकी गिरफ्तारी डाल देंगे। इस तरह की बातें सुनने को मिल रही हैं। अगली बात करते हैं तहरीक लबैक के मरकज़ी रुकन शूरा और मरकज़ी राब्ता बराए इंतज़ामिया हाफिज़ हफीज़ साहब और राब्ता बराए इंतज़ामिया लाहौर हाफिज़ ओस्मान साहब की मुफ्ती मुनीब रहमान से भी कल मुलाकात हो चुकी है। ज़ाहिर है जिस तरह की ये बातें चल रही हैं तो तहरीक लबैक के जो मरकज़ रुकन शूरा है मे भी उनकी भी परेशानी में इजाफा हो गया हो
اور وہ مفتی منیب الرحمان کے پاس پہنچے ہیں اور ان سے ملاقات کی ہے تاکہ جو باتوں کا سلسلہ ہے اس کو مزید آگے بڑھایا جائے اور اس نتیجے تک پہنچا جائے کہ علامہ سعد رضوی کی واپسی ممکن ہو سکے اور ممکن بنائی جا سکے۔ کافی طویل ملاقات ہوئی ہے ان کے ساتھ، ظاہر ہے کوئی نیگوسیشن ہوئی ہوگی۔ اب مفتی منیب الرحمان کی بھی جو باتیں ہونی ہیں حکومت کے ساتھ، ظاہر ہے وہ ان کے جو خدشات ہیں تحریک لبیک کے مرکزی رکن شورا کے، وہ ان تک پہنچائیں گے اور جو اپنا کردار ہے، جو پل کا کردار جو کہ ہمیشہ مفتی منیب الرحمان ادا کرتے رہے ہیں، وہ کریں گے، اور ان کے بیچ میں جو معاملات ہیں وہ بھی مفتی منیب الرحمان کے بغیر طے نہیں ہو سکتے۔ میں بھی مفتی منیب الرحمان پولیس والوں کو اپنا کردار ادا کریں اور اس کردار کے نتیجے میں علامہ سعد حسین رضوی اور علامہ انس رضوی کی واپسی ممکن بنائی جا سکے۔ بہرحال مفتی منیب الرحمان اس کوشش میں لگے ہوئے ہیں کہ بہت جلد معاملات کو حتمی شکل دی جائے اور حکومت سے ملاقات کر کے اس کے بعد یہ معاملات طے کر لیے جائیں کہ علامہ سعد اور علامہ انس رضوی کی واپسی کس طرح ممکن ہو سکتی ہے، اور مسجد رحمت اللہ عالمین اور مدرسہ ابو ذر غفاری بھی کھولنے کے قوی امکانات ہیں جنوری کے مہینے میں۔ ناظرین اگلی بات کرتے، اسرائیل نے اپنے دشمن ممالک کی ایک لسٹ جاری کر دی ہے۔ واضح رہے، اسرائیل نے نمبر وائز اپنے دشمن ممالک کی لسٹ جاری کر دی ہے جس میں 8 ممالک کے نام شامل ہیں، جس میں پہلے نمبر پر ایران اور دوسرے نمبر پر ترکی کا نام شامل ہے۔ اور بڑی حیرت کی بات یہ ہے کہ دنیا کی واحد ایٹمی طاقت پاکستان، جو کہ اسرائیل اپنے آپ کو سب سے زیادہ خطرہ یہاں سے محسوس کرتا تھا کہ مجھے سب سے زیادہ خطرہ پاکستان سے ہے، لیکن اب پاکستان کا نام اس فہرست میں شامل نہیں ہے۔ آپ میری اسکرین پر وہ لسٹ بھی دیکھ سکتے ہیں جو کہ اسرائیل نے جاری کی ہے، اس میں پاکستان کا نام شامل نہیں ہے، یعنی کہ اب اسرائیل کو پاکستان سے کوئی خطرہ نہیں ہے۔ تو یہی سوچا اور سمجھا جا سکتا ہے کہ میں بھی ہماری حکومت نے اسرائیل کو اندر ہی اندر تسلیم کر لیا ہو اور ابھی اس کا اعلان نہ کیا ہو، اعلان کرنا باقی ہو، اس لیے اسرائیل نے اس لسٹ میں پاکستان کا نام نہیں ڈالا، جبکہ پچھلے دنوں ایسی باتیں بھی چل رہی تھیں کہ حکومت اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہی ہے، اور اب یہی کہا جا سکتا ہے کہ اگر اسرائیل نے جو لسٹ جاری کی ہے اس میں پاکستان کا نام نہیں ہے تو میں بھی اسرائیل اب پاکستان کو اپنا دشمن نہیں سمجھتا، اس لیے اس نے اس لسٹ سے پاکستان کا نام خارج کر دیا ہے، اور اب اسرائیل کو پاکستان سے کوئی خطرہ لاحق نہیں ہے۔ اسرائیل یعنی کہ پاکستان کی طرف سے بے فکر ہو کے بیٹھا ہوا ہے، یقیناً اس کو کوئی گارنٹی دے دی گئی ہے یا ہی اندر پاکستان نے اس کو تسلیم کر لیا ہے، اس کے علاوہ کوئی اور بات نہیں ہو سکتی، کیونکہ اب پاکستان نے فلسطین میں فوج بھی بھیجنے کا وعدہ کیا تھا امریکہ کے ساتھ۔ وہ وعدہ اسی بنا پر تھا کہ پاکستان فلسطینیوں کو غیر مسلح کرے گا، یہی باتیں سننے کو مل رہی تھیں۔ اب جب اسرائیل نے وہ لسٹ جاری کی ہے اپنے دشمن ممالک کی، اس میں پاکستان کو شامل نہیں کیا، تو یہ سارے اشارے اسی طرف جاتے ہیں کہ پاکستان جو ہے اسرائیل کو تسلیم کر چکا ہے، صرف اعلان کرنا باقی رہ گیا ہے۔ ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جزاکم اللہ خیر۔